अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे इंशाअल्लाह, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। बस ये थोड़ा सा जो ऑनलाइन खेयास देख रही हूँ इससे परेशान हूँ कि क्या हो गया है हमारी कम्युनिटीज़ को। तो जैसे कि आप सब जानते हैं, मेरे पेज का पर्पस ही है एजुकेट करना, मोटिवेट करना, इंस्पायर करना। तो मैंने सोचा कि एक एजुकेशनल वीडियो बनाई जाए नेगेटिविटी के ऊपर। जो दुनिया में हम एक दूसरे को नेगेटिविटी, अपनी नफ़रतें फैला रहे हैं, उसके ऊपर बात करना बहुत इम्पॉर्टेंट है। तो दोस्तों, हमें हमेशा यही कोशिश करनी चाहिए कि हमारी ज़ात से किसी को फ़ायदा ही पहुँचे, हमारी बात से हमारी प्रेजेंस किसी के लिए फ़ायदेमंद साबित हो। बेशक वो प्रेजेंस ऑनलाइन है, ऑफलाइन है, जैसी भी है, ठीक है। और यही वो चीज़ है जो मुझे पलविशा जी की बहुत इंस्पायर करती है कि माशाल्लाह शी कम्स ऑनलाइन विद अ स्माइलिंग फेस, और उनकी जितनी कोशिश होती है कि लोगों के साथ प्यार से, मोहब्बत से बात करें, तो वो उसी तरह उनकी ज़िंदगी में एक रंग सा भर देती हैं। और ऑफ कोर्स वो कोविड में बहुत फेमस हुई। तो कोविड का टाइम ऐसा था कि सबके लिए बहुत मुश्किल वक्त था। उस वक्त हम सब घरों में लॉकडाउन में थे, बंद थे, और वो एक प्यारी सी किरण की तरह हमारी ज़िंदगी में आ गई, और हमें प्यारी प्यारी बातें, हंसी मजाक, उस तरीके से हमें वो बड़ी अट्रैक्टिव हमें लगी, क्योंकि उनकी पर्सनैलिटी ऐसी है माशाल्लाह। तो अब मुझे नेगेटिविटी का मसला नहीं समझ आता कि उनसे नफ़रत मुझे समझ आती है कि लोग अक्सर उन लोगों से जेलस होते हैं, जेलसी फील करते हैं जब आप किसी को देखते हैं कि एकदम तरक्की पा गया है या अरूज पर पहुंच गया है। तो उन लोगों से हमें ऑटोमेटिकली हम अपने आप को इन्फीरियर महसूस करने लग जाते हैं। हमें लगता है कि हम इतने पीछे रह गए हैं और ये इंसान इतना आगे चला गया है, जबकि हम ये भूल जाते हैं कि जो इंसान जिसको जो भी मिल रहा है वो उसके अपने नसीब का मिल रहा है, अपनी मेहनत का मिल रहा है। जब आप भी किसी काम में मेहनत करेंगे तो उसमें आपको भी सक्सेस मिलेगा, और हम वही काम करना पसंद करते हैं जिसके बारे में हम पैशनेट फील करते हैं। जैसे मैंने भी कोविड में ही सोशल मीडिया ज्वाइन किया, और उस वक्त मुझे था कि जी एक रेमेडी से मुझे बेहद फ़ायदा हासिल हुआ। मेरी फूल मखाने वाली रेमेडी है, अगर आप ज़रूर से चेकआउट करें। तो उससे मुझे फ़ायदा हुआ, तो मुझे भी ये लगा कि मैं इसको सबके साथ शेयर करूं, ताकि ना जाने किसको ये फ़ायदेमंद फ़ायदा किसी को हासिल हो जाए इस रेमेडी से। तो ये मेरा पर्पस बिहाइंड था। यही बात पलविशा जी ने इतने लोगों के दिलों में घर कर लिया अपनी पॉजिटिविटी से। अब इंसान वही काम करता है जिसके बारे में वो पैशनेट होता है, ठीक है, जिसके बारे में उसको नो हाउ होती है, उसको पता होता है कि जी ये मेरा स्ट्रेंथ टॉपिक है, ठीक है। अब जिन लोगों ने रिएक्शन चैनल्स बनाए, ठीक है, उनको लगता है कि जी वो नेगेटिविटी के एक्सपर्ट्स हैं। आई मीन 1001 टॉपिक्स थे कंटेंट बनाने के लिए, लेकिन आपने नेगेटिविटी को चूज़ किया, क्रिटिसिज्म को चूज़ किया, और उसको इसीलिए चूज़ किया ना क्योंकि यू फील लाइक कि आप उसमें एक्सपर्ट हैं, आपके पास पीएचडी है उसमें। इंसान वही काम करता है जिसमें वो परफेक्ट होता है, ठीक है। तो हालांकि इतनी और टॉपिक्स हैं जिस पे हम बात कर सकते हैं, जिस पे हम लोगों को अवेयरनेस दे सकते हैं। अगर क्रिटिसिज्म भी करना है तो कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म करें, डिस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म नहीं करें। लोगों की ज़िंदगी, इज्जतों के साथ मत खेलें, कंस्ट्रक्टिव बातें करें। अगर आपको बहुत ही ज़्यादा है, आप पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के ऊपर बात करें, आप पाकिस्तान आर्मी के ख़िलाफ़ रिएक्शंस दें, आप इसराइल की टॉपिक पे रिएक्शंस दें। ये बहुत बड़े बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जिस पे आप रिएक्शंस दे सकते हैं। लेकिन आपने ऐसे लोग ही बस क्यों चुने जिसमें आपको लगता है कि जी हम उनमें कीड़े निकालें, बुराइयां करें, क्योंकि दैट्स वेरी लो, वेरी लो। और फिर उस बात को छोड़ना नहीं, उसके पीछे पड़े रहना, रोज़ कहना कि जी मैं आज नई वीडियो नहीं बनाऊंगी, और मैं इस टॉपिक पे वीडियो नहीं बनाऊंगी, और फिर 2 घंटे के बाद जैसे टेरेबल टूज से बच्चे नहीं गुजार रहे होते, टैंट्रम्स थ्रो करते हैं, फिर 2 मिनट के बाद फिर वही हरकत रिपीट करते हैं विदाउट थिंकिंग कि हम कर क्या रहे हैं। यानी कि अपने कोल और फेल ही नहीं है, यानी कि अपनी ज़ुबान पे कायम ही नहीं रहना। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, ये वो सारे एस्पेक्ट्स मैं आपको हाईलाइट कर रही हूँ जो नेगेटिव लोगों में पाए जाते हैं। हमें अपनी ज़िंदगी में ऐसे काम करने चाहिए कि हमारे पेरेंट्स, हमारे सिबलिंग्स, हमारा स्पाउस, हमारे बच्चे प्राउड फील करें हमारे बारे में। अगर आज से 10 साल बाद भी पलविशा जी के लेट्स से ग्रैंड चिल्ड्रन उनकी वीडियोस निकाल के देखते हैं यूट्यूब पे, तो आई कैन गारंटी यू कि उनके ग्रैंड चिल्ड्रन कहेंगे कि वाओ नानो दादो,
آپ نے ایسا زبردست کام کیا, آپ نے اتنے لوگوں کو امپیکٹ کیا پازیٹیولی. کوئی میں ان کی ایجوکیشن میں کسی چیز کی بات نہیں کی, میں ان کی صرف اسمائل اینڈ پازیٹیوٹی کی بات کر رہی ہوں, اور جو پیار انہوں نے بکھیرنے کی کوشش کی ہے رشتوں میں, ٹھیک ہے, میں ان کی بات کر رہی ہوں. اور اگر آپ سوچیں کہ ریئیکشن والی خواتین اگر اپنی ویڈیوز دیکھیں, خود سنیں, ایک دفعہ آپ ذرا لہجے کو اپنے سنیں, اپنی آواز کو سنیں, اپنی باتوں کو سنیں, غور کریں, تو آپ کو خود اپنے آپ سے بھی نا خوف سا محسوس ہوگا کہ یہ ہم ہیں, یہ ہم اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. اور آپ کے بچے یقین مانیں اگر 10 سال بعد آپ کی بھی ان آوازوں کو سنیں گے, باتوں کو سنیں گے, تو کہیں سے بھی وہ پراؤڈ نہیں فیل کریں گے. تو زندگی میں کوشش کریں کہ ہم ایسے کام کریں کہ ہم اللہ کے سامنے بھی پراؤڈ فیل کریں, اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کے سامنے بھی ہمیں فخر ہوں ہم ان لوگوں کے لیے کہ ہم نے اچھا کام کیا. ایسا نہ ہو کہ ہمیں یہ ڈیلیٹ کرنی پڑے اپنی ویڈیوز کہ جی یہ اس قابل نہیں ہیں. ماشاءاللہ آئی ایم سو پراؤڈ کہ پلوشا جی اور ان کی بہنیں اس ساری سچویشن کو بہت پازیٹیولی, بہت میچورلی اور ہینڈل کر رہی ہیں. ابھی بھی اسمائل کے ساتھ دے ہیو مووڈ آن, تاکہ وہ اپنی نارمل ولاگنگ کر رہی ہیں, سب کچھ کر رہی ہیں. لیکن جو لوگ ان کے پیچھے پڑ گئے ہیں ان کو بالکل نہیں احساس ہو رہا کہ ہم کر کیا رہے ہیں. وہ مزید سے مزید کوشش میں ہیں کہ ہم اور کیا, مطلب اب تو ریڈیکولس لگنے لگ گیا. ریئلی میرا میسج آپ لوگوں سے ہے کہ آپ لوگ اپنا ہی مذاق اڑا رہے ہیں. آپ لوگ وہ خواتین بن گئے ہیں جو پاکستان میں نا گلی محلوں میں جب لوگ دور سے دیکھتے تھے کہ آ رہے ہیں تو ان سے کہتے تھے یا اللہ ہمیں ان کے شر سے بچا لے, یا اللہ ہمیں ان سے بچا. یہ وہ والی آپ خواتین بن چکے ہیں کہ وہ کام کر رہے ہیں آپ لوگ. تو کتنی سیڈ بات ہے نا کہ لوگ آپ سے ڈریں. اور سب سے بڑی چیز, جو بہت بڑی چیز ہے آپ کے لوگوں کے سمجھنے کے لیے, کہ آپ ایک دفعہ پلوشا جی کی فالوئنگ کے ان کی ملینز میں ہو گئی ہے ان کی ماشاءاللہ فالوئنگ. تو دیر از نو کمپیریزن. ان کو ہرگز ضرورت نہیں ہے کہ وہ ٹرولز کو ہائر کریں اور لوگوں کو سے کہیں کہ آپ کی ٹرولنگ کریں. لوگوں میں خود اتنی عقل, سمجھ, شعور ہے کہ وہ کس کے ساتھ ایسوسیٹ ہونا چاہتے ہیں, کس کو ڈیفینڈ کرنا چاہتے ہیں اور کس کو نہیں. میں ایک بہت ہی پیاری انالوجی یہاں پیش کرنا چاہتی ہوں آپ سب کے سامنے, اور غور سے سنیں اس بات کو, کہ ایک فیکٹری ہوتی ہے جہاں پر اینٹیں بنتی ہیں, ٹھیک ہے. اب اس فیکٹری سے اینٹیں پہنچائی جاتی ہیں مسجد کی تعمیر کے لیے, اسی فیکٹری سے اینٹیں پہنچائی جاتی ہیں ایک باتھ روم کی تعمیر کے لیے. اب جو مسجد کی تعمیر ہے, کیونکہ وہ اللہ کا گھر ہے, ایک پاک جگہ کے ساتھ ایسوسیٹ ہو گیا ہے, تو ہم بغیر سوچے سمجھے اپنا ماتھا ٹیک دیتے ہیں, ٹھیک ہے. ہمیں نہیں ہوتا, ہم بس یہ کہتے ہیں کہ جی یہ ایک اللہ کا گھر ہے, پاک جگہ ہے, ہم نہیں بالکل بھی 2 منٹ کے لیے بھی نہیں سوچتے. لیکن وہی اینٹیں جو باتھ روم کی تعمیر کے لیے جاتی ہیں, ہمیں کراہت ہوتی ہے کہ ہم یہاں پر, یہ تو باتھ روم ہے, غلیظ ہے, ناپاک جگہ ہے. تو ایسے لوگ بنیں کہ جس کے ساتھ لوگ ایسوسیٹ کرنا پسند کریں. ایسے لوگ نہیں بنے جن سے لوگ دور بھاگتے ہیں. اور آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کی فالوئنگ بڑھ رہی ہے, لوگ آپ کو بڑا اپریشیٹ کر رہے ہیں, یہ بہت غلط فہمی ہے آپ سب کی. کیونکہ وہی لوگ آپ کو فالو کر رہے ہیں جو آپ ہی کی طرح کے مینٹلی ڈسٹربڈ ہیں, مینٹلی انسٹیبل لوگ ہیں, جو نیگیٹو ہیں اور نیگیٹیوٹی پھیلانا اور اس کو بڑی اہمیت سمجھتے ہیں. اور ایٹ دی اینڈ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ بہت غور کریں اپنے ایکشنز پہ, کیونکہ آپ لوگوں کو لگ رہا ہے کہ ہم بہت اچھا کام کر رہے ہیں. کس نے اپوائنٹ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کو فرشتے بنا کر بھیجا ہے کہ جاؤ لوگوں کی کلاس لو, جاؤ لوگوں میں مین میخ نکالو. اور یہ کام آپ لوگوں کا نہیں ہے. کرٹیسزم ضرور کریں, ریئیکشنز پیش کریں, پازیٹیولی لرن کریں, ایجوکیٹ یور سیلف, اینڈ دین پھر اپنے اوپر اپلائی کریں, اینڈ دین لوگوں میں آپ کرٹیسزم کر سکتے ہیں. بغیر ایجوکیشن کے, بغیر نالج کے یہ کرٹیسزمز نہیں ہے, یہ لوگوں کو ڈیفیم کرنا ہے. اور سب سے اینڈ میں یہ بھی کہوں گی کہ آپ لوگ جو بار بار کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنے ابو جی کو کیش کریے, بیٹیوں کو کیش کریے, دس از سو پیتھیٹک, سو لو, کہ وہ رشتے دکھا رہی ہیں جو پیار مانگتے ہیں, پیار کے حقدار ہیں, اور جو پیارے رشتے ہیں. اگر آپ لوگوں نے خود ایکسپیرینس کیا ہوتا نا یہ سب کچھ, تو کبھی ایسا نہ فیل کرتے کہ وہ کیش کر رہے ہیں. وہ اپنی میموریز کریٹ کر رہے ہیں, اور وہ میموریز ہم لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں جو لوگ ان میں انٹرسٹڈ ہیں. تو وی آر ہیپی ٹو سی دیٹ. ہمیں تو ایسی بات سوچ میں بھی نہیں آتی, ایسی نیگیٹیوٹی اور اتنی گری ہوئی بات اگر آپ لوگوں کے ذہن میں آتی ہے تو دیر از سم تھنگ ٹو لک ان ٹو. اپنا سیلف انالیسس کریں اور اپنی تصحیح کریں. یو گائز نیڈ اٹ. تھینک یو فار لسننگ. اللہ حافظ. انٹل نیکسٹ ٹائم.